अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट। दोस्तों, इतनी अजीब कितनी शर्म की बात है, लोग किडनैप हो रहे हैं मुसलसल, वीडियोज आ रही हैं, ठीक है, और उसके अलावा टारगेट किलिंग हो रही है मुसलसल। लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा, मतलब क्या है कि अब टारगेट किलिंग की इन्होंने शक्ल क्या दी है। टारगेट किलिंग की शक्ल ये है कि किसी खास बंदे के पास जाके उससे मोबाइल वोबाइल छीनो, उससे पर्स छीनो, ठीक है, और उसको गोली मार दो। वरना जो डकैत है वो सीधा छीने झपटी करे, बंदूक दिखा के भागते हैं, डायरेक्ट गोलियां मार रहे हैं। तो आपने टारगेट किलिंग का जो है वो नया शेप दे दिया कि जा तो रहे हो, खाली आते जाओ, ऊपर की कमाई लेते हुए जाओ, रास्ते में किसी को पकड़ा देना। ये सब चीजें चल रही, कौन कर रहा है, बत्ताखोरी कौन कर रहा है। अल्ताफ हुसैन का जो दौर नहीं है, इल्जाम लगाना बहुत आसान है। फिर आप कह रहे हो कि वो बेनजीर इनकम सपोर्ट जो है वो है एम्पावरमेंट। भाई कहाँ से एम्पावरमेंट है ये बताएं। अल्ताफ हुसैन के दौर में कोई माँ बहन बेटी को कोई जरूरत ही नहीं पड़ती थी सब चीजों की। और अगर जो सफेद पोश लोग रहा करते थे तो उनको ये मुत्तहदा वाला खुद घरों पे जा जाके जो है ना राशन बांटते थे। उनको पता जाहिर है कि आपस में मिलते जुलते थे, सबको पता होता था किसके क्या हालात हैं। लेकिन ये कि मोहल्ले में किसी दूसरे को नहीं पता चलने देते थे कि इसके घर के हालात ऐसे खराब हुए। पैसे जाके पकड़ाते थे। तीन उस दौर में 90s में 3-3 हज़ार रुपए ऐसे ऐसे जाके लोगों को पकड़ाते थे। हमने खुद अपने मोहल्ले के लोगों को देखा। हम लोग तो छोटे छोटे थे, गली में छुचियाते फिरते थे, तो हम लोग देख रहे होते थे कि जा रहे पैसे देते, घर पे आके बात करते थे हम कि वो उन्होंने अंकल ने उसको फलाने अंकल को जो है वो घर पे 3,000 रुपए दिए। तो फिर हम ये वो बताते थे कि बेटे ये लोग जो है इस तरीके से लोगों की हेल्प करते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते थे। तो हम लोग खुश होते थे कि हम भी बड़े होंगे तो हम भी इनकी तरह हेल्प करेंगे। ये थी मुत्तहदा, ठीक है। और अब आप लोगों ने क्या कर दिया, आप लोगों ने उसको अलग ही रंग दे दिया। पता नहीं किसको, जनरेशन जी को आप शायद बेवकूफ बना रहे हो। ये जेन जी जो है ना बेवकूफ नहीं बनने वाली। अब 15 साल का वो बच्चा जो था वो सहाफी का, उसको भी आपने उठा के उसके ऊपर भी दफा डाल के उसको जेल भेज दिया। और जो सहाफी हैं और वकील थे उनको आपने जो है वो पता नहीं लांडी जेल में भेजा, कहाँ भेजा। तो यार खुदा का खौफ करो यार, ये कुछ आप लोग के तरीके का है। डरते क्यों हो? ये डर है, खौफ है अल्लाह वजह का, जो इन लोगों को जीने नहीं दे रहे आपके दौर में। मैं एक बात और यहाँ पर कर दूं, देखें कराची के हालात और ज्यादा खराब करने में जफर अब्बास का बहुत बड़ा हाथ है और सैलानी वालों को बहुत बड़ा हाथ है। अब आप कहेंगे शेर भाई क्या बकवास कर रहे हो, मैं आपको बता दूं, मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियोस बनाई थी, लेकिन इन लोगों को प्यार की जबान समझ में नहीं आ रही थी। अब मैं इनको खुल के बता रहा हूँ। इन लोगों ने जो ये फ्री के दस्तरखान खोल के रखे हैं ना, ये अपने अपने पता नहीं कहाँ कहाँ से कराची लोग आए हुए, फुटपाथ पे जो ग्रीन बेल्ट है वहां पर सो रहे होते हैं या झुग्गियों में जाके सोते हैं। सारा दिन ये मेहनत मजदूरी या चोरी डकैती करेंगे और उसके बाद जब वहां से जाके फ्री का खाना खाएंगे, डकार मारेंगे, बात मारेंगे, उसके बाद घर पहुंचेंगे या जान को सोना वहां सोएंगे। उसके बाद जब घर पैसे भेज देते गाँव में, वो पैसे जमा कर करके क्योंकि ज़ाहिर कोई खर्चा ही नहीं हो रहा इनका, तो मोटरसाइकिलें ले लेते हैं, फिर घर खरीद लेते हैं, फिर गाड़ियां खरीद लेते हैं, चौके वडेरे बन के बैठ जाते हैं। फिर हम उन्हीं के घरों में किराए पे धक्के खा रहे हैं। ये इन लोगों की गलती है, ये बहुत बड़े मुजरिम है। इनको हमेशा मना किया। कई लोगों ने इनको बोला कि आप दस्तरखान खत्म करो, देखो भूखे को खाना खाना खिलाना बहुत सवाब है। लेकिन आपको लगता है कि कोई सफेद पोश शख्स जो है वहां पर जाके खाना खाता होगा? चोर डकैत फालतू के जो लुच्चे लफंगे होते हैं वो जाके खा रहे होते हैं। कोई शरीफ ज्यादा वहां पे जाके खाना नहीं खा रहा। और जो आपके दर पे अगर कोई चला जाए कोई हेल्प मांगने के लिए, कितना जलील आप लोग करते हो वो भी आप लोगों को पता है। पता नहीं किसकी आवाज है, तो मुझे समझ में नहीं आता। इतने केसेस हैं, इतने लोग कहते हैं कि इसके ऊपर बात करें, लेकिन मैं इसलिए बात नहीं करता कि नहीं यार ऐसा ना हो कि कोई वो लिसानिया कोई फिरका वारियत जो पड़ जाए बीच में। लेकिन सैलानी वाले भी यही टोपी ड्रामे कर रहे हैं और ये भी टोपी ड्रामे कर रहे हैं। यहाँ पर ऐसे लोगों को पनाह देने वाले, उनको रास्ता दिखाने वाले सबसे बड़े दो मुजरिम ये दोनों हैं, जो नेकी के चक्कर में भी उनके तो दिल में ये सब बात नहीं होगी। वो तो जाहिर है नेकी की गर्ज से कर रहे होंगे। तो सैलानी में बकरे का गोश्त शुरू हुआ था, इन्होंने शुद्रमुर्ग का शुरू कर दिया। वो ऊंट का गोश्त शुरू कर देंगे, ये डायनासोर का गोश्त शुरू कर देंगे। ठीक है, तो मतलब ये कोई तरीका कार है यार, ये कोई चीज है? हम लोगों को ये चाहिए, कराची वालों को ये चाहिए। कराची वाले कितने हैं यहाँ पर इन लोगों के दस्तरखान पे बैठे हुए? मैं कहता हूँ देखिए, पता है कि हम कराची वालों के जो है ना ये कमबख्ती है, हमारी नाशुक्र बने। अल्ताफ हुसैन के जाने की जितनी हम लोगों ने खुशियां मनाई थी ना, अब टेढ़ियां रगड़ रगड़ के रोने आने वाले नहीं, आने के कोई चांसेस नहीं अल्ताफ हुसैन साहब के। लेकिन हम तो चाह रहे हैं, लोग बददिल हो गए। पता है लोग बददिल हो गए क्यों? वजूहत यही है।
کہ یہاں جو جس طریقے سے پیپلز پارٹی ہے، اب لوگ کہہ رہے ہیں پتہ ہے کیا، میں نے آپ لوگوں کو یاد ہوگا میں نے کہا تھا صاحب آپ وہاں پر جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں لندن میں، وہاں پر یا کسی اور یورپین کنٹری میں جو ہے نا ایک بہت بڑا ظاہر ہے پوری دنیا خالی پڑی ہے، کہیں بھی آپ کراچی نام کا ایک شہر بنا دیں، کسی شہر کا نام کراچی رکھ جائے خالی پڑا ہوا، وہاں ہم مہاجروں کو دے دیں، آپ بابا قوم بن جائیں، ہم آپ کے جو ہے وہ ظاہر سپورٹر ہیں۔ اور جیسے ہم نے کراچی کو ایک بالکل سیٹ اپ کر کے رکھا ہوا تھا، اس سے بھی زیادہ بہتر وہاں پر کر دیں گے، کیونکہ کراچی پیپلز پارٹی کا کراچی ہے، جہاں پر صرف اور صرف لڑائی جھگڑے فساد ہو سکتے ہیں، جہاں پر صرف اور صرف جو ہے وہ چوریاں ڈکیتیاں، لوگوں کا حق مارنا، ماں بہنوں بیٹیوں کے سر عام دوپٹے گھسیٹنا، اور لوگوں کو جو تنگ کرنا، چھیڑ خانی کرنا، جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا۔ یہاں سے نہ جو عام ہو رہا ہے، شرابیں، ڈانس پارٹیاں، ایجوکیشن ختم، آپ کے اپنے لوگ جو ہے نا، جو آپ کے اپنے اردو اسپیکنگ یا تھا ان لوگوں کو پڑھنے نہیں دیا جا رہا۔ مہاجروں کے بچے چھوٹے چھوٹے جو منہ سے نکلے گا کون سے اسکول ہوتے ہیں ان میں پڑھ رہے ہیں، جہاں پر ٹیچر خود جو ہے وہ میٹرک فیل ہے، 8ویں پاس جو ہے وہ ٹیچر کو پڑھا رہے ہوتے ہیں، فزکس کیمسٹری پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ یہ چیز دیکھ کے بیٹھا ہوں میں، اسی لیے میں نے ایجوکیشن لائن چھوڑ دی۔ جو پرنسپل ہے، اسکول کا مالک ہے، انگوٹھا چھاپ، ایسے میں آپ کو دکھا دوں، وہ میرے علاقے کے اندر اتنے بڑے بڑے اسکول ہیں جن کے جو اونر ہے 8ویں فیل ہے، جن کو یہ کہ صرف پیسہ کمانا ہے، کیا کرنا ہے، اسکول کھولو، برانچز کھولو، یہ سب چل رہا ہے یہاں پر۔ یہ یاد رکھیں کراچی والوں، حیدرآباد والوں، جتنے بھی الطاف حسین کے چاہنے والے پاکستان میں کہیں بھی بیٹھے ہوئے، نو الطاف حسین، نو سکون، ٹھیک ہے، لیکن اس کے لیے الطاف حسین صاحب کو اپنے الفاظ میں نرمی پیدا کرنی پڑے گی۔ میں نے کل بھی کہا تھا افواج پاکستان کے خلاف اس وقت ہمارا سیٹ اپ بہت بہترین والا بیٹھا ہے، اس کو منانے کی کوشش کریں، اس سے بگاڑے نہیں۔ یہ بہت اچھا سیٹ اپ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ مجھے پتا ہے کہ جو بھی صدر وزیر اعظم آ رہے ہیں، فیلڈ مارشل اعظم منیر صاحب سلیکٹ کر رہے ہیں، ان کے علاوہ کوئی نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، یہ بات حقیقت ہے، اور وہ بندہ بہترین کام کر رہا ہے جو دنیا کے ناکام۔ آپ کو کیا لگتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ آرمی چیف جو ہے وہ ٹرمپ سے بابا سن کے بڑے خوش ہیں، امریکہ سے بابا سن کے بڑے خوش ہیں، جو دنیا نہیں سمجھ سکتی نا عاصم منیر وہ چیز ہے۔ یہ کس طریقے سے ان کو بھول کے پی جائیں گے نا، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، ہلکے میں نہیں لے عاصم منیر صاحب کو، بہت تگڑی فیلڈ ہے، اور ماشاءاللہ سے بہت بہترین، کیونکہ انہوں نے پرویز مشرف کا حال دیکھا ہے، اس لیے ان کو پتہ ہے اس قوم کو کیسے لے کے چلنا ہے، ٹھیک ہے۔ پرویز مشرف نے فری ہینڈ دے دیا تھا نا، اس حرام خور قوم نے ان کو کھا لیا۔ ہماری بے وفائی، ہماری کیا کہتے ہیں کہ حرام خوری کی وجہ سے پرویز مشرف اس دنیا سے پیڑیاں رگڑ رگڑ کے شہید ہو گیا، لیکن ہم لوگوں کو غیرت نہیں ہے۔ اب یاد آتا وہ مشرف تھا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ان کو پتا ہے کہ یہ قوم کسی کی نہیں ہے، میں جتنا بھی اچھا کر دوں انہوں نے میری جو پیٹ میں چورا مارنا ہے، اس لیے وہ سب کو اس طریقے سے لے کے چل رہے ہیں۔ لیکن اللہ صاحب یہ یاد رکھیے گا کہ آپ وہ شخص ہیں کہ جب پیپلز پارٹی ہو یا کوئی بھی پاکستان کی بڑی پارٹی ہو، آپ اس کو جو ہے نا ناک کو لڑ سکتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ آپ آئے یہاں پر، عوام خود نکل جائے گی، سڑکوں کی صفائی، دیواروں پہ رنگ و روغن، اور جو نظام ہے سب چیزیں سیٹ ہو جائیں گے، سب کو پتا ہے۔ لیکن خدا کا واسطہ ہے آپ اس ہمارے سیٹ اپ کو بنانے کی کوشش کریں۔ وہ سیٹ اپ الگ تھا، جنہوں نے آپ کا نقصان پہنچایا، اس میں کوئی شک نہیں۔ اس وقت کے فوجی جرنیلوں نے آپ کا جتنا نقصان پہنچایا ہے، میں کہتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو، ہزاروں ذوالفقار علی بھٹو مر کے پیدا ہو جائے تب بھی وہ نقصان پورا نہیں ہو سکتا، کیونکہ فساد کی اصل جڑ وہی تھا، ٹھیک ہے۔ وہ تھا ایوب خان تھا، ان لوگوں نے اتنا فساد مچایا ہے، میں کہتا ہوں کہ یار جتنی شرمندگی ہوتی ہے کہ یار یہ لوگ جو ہیں وہ ان کے صوبے کے اندر ہم لوگ رہ رہے ہیں، سندھی لوگ پریشان ہیں، گالیاں دے رہے ہیں، دوست وہاں پر گئے ہیں جو دادو وادو میں کہہ رہے ہیں یار انہوں نے جینا حرام کر کے رکھ دیا، کسی بھی وقت ان کے شراب کے نشے میں آ کے ان کے چودھری وڈیرے جو فائرنگیں کرتے ہیں، پورا علاقہ خالی کرا دیتے ہیں، جس کا گھر پسند آتا ہے، اس کے گھر پہ درخت اچھے لگے ہیں، اس درخت پہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ یہ پیپلز پارٹی کی حالت ہے، اور ایسی چیزوں کو صحیح کرنے کے لیے صرف اور صرف ایک ہی لیڈر کافی ہے، اس کا نام ہے الطاف حسین۔ اللہ آپ کو زندگی دے، شاد آباد رکھے۔ میرے الفاظ کڑوے ضرور ہوتے ہیں، لیکن میں آپ کا دشمن نہیں ہوں، میں وہ ہوں جس نے سب سے زیادہ آپ کے لیے فائٹ کی ہے پورے پاکستان میں، اور اللہ کا شکر ہے یہ گا احسان نہیں کیا ہے، آپ کو بتایا کہ آپ اکیلے نہیں ہوں، لیکن خدا کا واسطہ ہے آپ ہمیں اکیلا مت چھوڑیے گا۔ اللہ حافظ۔